افغانستان में तेजी से बदलती सूरत-ए-हाल, बड़ों की बड़ी बैठक लगेगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कौमी सलामती काउंसिल का इजलास आज बुला लिया। अफगानिस्तान की सूरत-ए-हाल पर तफसीली गौर होगा। वज़ीर-ए-आज़म को तुर्क सदर का टेलीफोन, दोनों रहनुमाओं का अफगानिस्तान की बदलती सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल। अफगान मामले पर हालात का जायजा लेकर वाकिफ दुनिया के सामने रखेंगे। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की एक्सप्रेस न्यूज़ के प्रोग्राम एक्सप्रेसो में गुफ्तगू। कहा, कौमी सलामती कमेटी का हंगामी इजलास बुला लिया है, जिसमें अफगानिस्तान की सूरत-ए-हाल पर मुशावरत होगी। एक दूसरे को एतमाद में लेने के साथ मिलकर मुश्तरका लाहे अमल बनाना होगा। अमेरिका ने नाकामी का मलबा अफगान हुकूमत पर डाल दिया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन की कड़ी तनकीद। कहा, अफगान फोर्सेस अपने मुल्क का दिफा करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रहीं। आला कौमी सलामती मुसालहती काउंसिल के चेयरमैन अब्दुल्ला भी अफगान सदर पर बरस पड़े। उधर डोनाल्ड ट्रंप ने अफगानिस्तान की सूरत-ए-हाल पर सदर जो बाइडन से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की अबूरी जमानत में 4 सितंबर तक तौसी। लीगी वकला की जानिब से केस मुलतवी करने की इस्तदा की गई। जूनियर वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि अमजद परवेज एडवोकेट पेश नहीं हो सकते। हमारी जानिब से इल्तवा की पहली दरख्वास्त है। और कोरोना वबा एक दिन में मजीद 72 जानें ले गई। 24 घंटे के दौरान 3669 केस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में मुस्बत केसों की शरह 6.8% रही। एक्सप्रेसो में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे। 10 बज चुके हैं, शो का दूसरा हिस्सा शुरू हो चुका है और अब बारी है किसकी? और पीर भी है ना, तो निकले तेरी तलाश में आपको हम दिखाते होते हैं आज के दिन। और याक सराय किताब के हवाले से बात हो रही है, इसके बारे में तारड़ साहब कहते हैं कि थोड़े थोड़े याक हम खुद भी हो गए उनको देखते हुए। सो देखते हैं आज का निकले तेरी तलाश में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकार अहमद और आप देख रहे हैं निकले तेरी तलाश में। याक सराय पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। याक सराय एक कमाल सफ़रनामा है जिसमें तारड़ साहब लिखते हैं कि इतने सारे याक देख कर दरकूत जो है पास उसके करीब उन्होंने बहुत सारे याक देखे, तो उन्होंने लिखा कि इतने सारे याक देखकर हम भी थोड़े से याक हो गए। याकों के हवाले से जो तज़किरा है याकों का, वो वैसे तो हर सफ़रनामे में जो शुमाल के हवाले से जितने भी सफ़रनामे तारड़ साहब के उनमें हमें मिलता है याकों से एक मोहब्बत जो है तारड़ साहब की, वो भी बहुत ही नुमायाँ है। लेकिन याक सराय तो मतलब उस किताब का उन्वान ही याक सराय है। हमारी गुफ्तगू जो है वो तारड़ साहब से जारी है याक सराय के हवाले से। अच्छा तारड़ साहब, एक सवाल जो है वो ज़रा किताब से आप कह सकते हैं थोड़ा सा हट के है, वो कि आपने सुमर नाला का जिक्र किया है इसमें। तो खैर सवाल ये है कि आपके शुमाल के हवाले से जितने भी सफ़रनामे हैं उनमें कराक्रम हाईवे का तो मुफस्सल जिक्र मिलता है। बिशाम, दासू, पटन, चिलास और तमाम ये जगहें जो हैं इनका जिक्र मिलता है। लेकिन जो सुमर नाला है उसके हवाले से अभी तक हमने किसी प्रोग्राम में सुमर नाला पे बात नहीं की। सुमर नाला जो है अब भी अगर आप देखें तो वहाँ पे ट्रक होटल्स हैं, मतलब एक इमारतें हैं, और अब जब आप मोड़ काट के जाते हैं तो जो पहले शायद सुमर नाला का किसी वक्त में बहुत ज़बरदस्त चिंगारता हुआ नज़र आता होगा, अब वो उस तरह नज़र नहीं आता, बल्कि वो बस इमारतों में और इस तरह पोशीदा सा हो गया। आपने सुमर नाला को क्या एक ऐसी हालत में देखा है कि जब वहाँ पे कोई होटल ना हो, कोई कुछ ना हो, तो ये कहीं इब्तदाई उसमें या उस वक्त भी इतनी ही ट्रक होटल्स या ये सब कुछ चीज़ें थी? देखें, शाहराह कराकोरम पे कुछ भी नहीं था। अच्छा, ठीक है। यानी जब आप चलते थे डेसोलेशंस के अलावा कुछ नहीं था। ये जो नाला है ये जब आता है तो उससे पहले थोड़ी ठंडक आपको महसूस होती, क्योंकि वो पूरा एरिया ही वो बुछाड़ों की सूरत में आ रहा होता, आपने देखा होगा। बिल्कुल बिल्कुल। और वहाँ पे मुसाफिर ठहरते थे, वुज़ू किया, अगर नमाज का वक्त है नमाज पढ़ी, लेकिन होटल वगैरह का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। अच्छा। बहुत आगे जाके एक तनूर था, तो वो अपनी ओरिजिनल हालत में था। अब लास्ट टाइम मैं जब गया हूँ तो वहाँ होटल बने हुए हैं, लोग चारपाइयाँ डाल के बैठे हुए हैं। वो जो कमर्शलाइजेशन है ना, ठीक है, उससे रोज़गार बहुत लोगों का बनता है,
لیکن اس سے نیچر جو ہے اس کا چہرہ بگڑ جاتا ہے, اس کی اوریجنلٹی جو ہے ختم ہو جاتی ہے. وہ ٹیم کر لیا نا نالے کو, اس کے گرد جنگلے لگا کے اور اس کو ایک وحشی کو قید کر لیا, تو پھر وہ وحشی تو نہ رہا. تو وہ اٹریکشن اب نہیں رہی, میرے لیے وہ نہیں رہی. جی بالکل ٹھیک ہے. نیچر کو اس کی اوریجنلٹی میں رکھتے ہوئے بھی کاروبار کیا بھی جا سکتا ہے اور یہ تمام معاملات کیے جا سکتے ہیں, لیکن ہمارے ہاں شاید نیچر کو بالکل پس پش ڈال کے اور وہ تمام چیزیں کی جاتی ہیں جس کی وجہ سے نیچر کی تو خیر تباہی ہو جاتی ہے. طاہر صاحب ایک سوال یہ ہے کہ آپ نے گلگت کا جو ہمیشہ ذکر کرتے ہیں وہ بڑی محبت سے کرتے ہیں, اور گلگت ایک جزیرہ ہے, آپ اس کو جزیرہ کہتے تھے, مختلف سفرناموں میں اس طرح آپ نے ذکر کیا ہے. سوال یہ ہے کہ آپ نے ہمیشہ جو گلگت کا ذکر اتنی محبت سے کیا ہے, لیکن آج کا جو شہر ہے گلگت, اس کو دیکھا جائے تو اس کی حیثیت جو ہے وہ ایک بیس کیمپ شہر کی سی ہے, جہاں یعنی ٹورسٹ جو ہے وہ بامر مجبوری رہتا ہے, یا وہ یعنی وہ وہاں رکنا نہیں چاہتا لیکن وہ رکتا ہے کہ اگر کوئی مجبوری کی وجہ سے. اب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ گلگت جو شہر ہے اس نے اپنے آپ کو, اس کی جو ایک سیاحتی شناخت تھی, کیا اس نے اپنے آپ کو اس سے دور نہیں کر لیا؟ مطلب وہ ایک کمال شہر تھا جس کی ایک حیثیت تھی, یعنی ایک مرکزی مطلب ایک جس کو کہتے ہیں کہ ایک تاریخی حیثیت بھی تھی, آرکیالوجی کے حوالے سے بھی وہاں پہ کارگاہ نالہ بھی ہے, سسپینشن بریجز ہیں اور بہت کچھ ہے. یعنی گلگت ایک پرانا شہر ہے ڈیفینیٹلی. تو آج کی جو نوجوان نسل ہے اس کو معلوم ہی نہیں ہے کہ گلگت اٹ سیلف جو ہے وہ کتنا بڑا سیاحتی مقام ہے. اور آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا گلگت نے اپنے ساتھ زیادتی نہیں کی, یا گلگت کے باسیوں نے کہ اس کی سیاحتی شناخت سے محروم کر دیا؟ میں ابھی آپ کو اپنے ذاتی تجربے کی بات بتا رہا ہوں. ابھی یعنی مجھے 2 ہفتے ہوئے ہیں گلگت سے آئے ہوئے, تو کارگاہ نالہ جو ہے وہ اتنا, اس کی جو صرف روڈ ہے وہ ٹوٹل مطلب بڑا مشکل ہے کارگاہ تک بھی پہنچنا. تو گلگت نے یا گلگت کے باسیوں نے کیا یہ زیادتی نہیں کی کہ گلگت کو اس کی سیاحتی شناخت سے, جو بڑی شناخت تھی, پرائمری شناخت تھی, اس سے اس کو محروم کر دیا؟ نہیں, گلگت نے نہیں, یہاں سے جانے والوں نے اس کے ساتھ زیادتی کی, اور لوکلز نے بھی, ظاہر ہے ان کو روزگار کمانے کا حق حاصل ہے. جی. ادروائز اس پورے ایریے میں اسکردو کو کوئی نہیں جانتا تھا. ٹھیک ہے. میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں. میرے ایک دوست تھے خواجہ مہرداد, پرنسپل تھے اسکردو میں. یہ پرانی بات, 30-35 سال پہلے کی بات. تو وہ مجھے اسلام آباد میں ملے, انہوں نے پہلی مرتبہ مجھے انوائٹ کیا اسکردو. تو میں نے پوچھا کہ حالات کیسے ہیں, یہ وہ شہر کیسا ہے وغیرہ وغیرہ, کیونکہ اسکردو کو بنیادی طور میں بریگیڈیئر اسلم صاحب کے حوالے سے جانتا تھا. وہ میرے والد صاحب کے دوست جی, اور وہ آیا کرتے تھے اور ہمیں بتاتے تھے, میرے والد صاحب کے ساتھ ڈسکس کرتے تھے کہ جی اس طرح اسکردو نام کا ایک شہر ہے, وہاں ایک جھیل ہے, اس کے کنارے میں نے ایک ہوٹل بنایا ہے اور ایک پرانا جہاز کھڑا کیا ہے, تو میں اس جھیل میں سنگھاڑے جو ہیں کاشت کرنا چاہتا ہوں, تو کیا میں کر سکتا ہوں؟ یہ مجھے اب تک یاد. پھر وہاں پہ شنگریلا میں جتنے بھی گلاب کے پھول تھے, پودے تھے, وہ سارے میرے والد صاحب کے تھرو گئے تھے. چنانچہ یہ سارا ان نون ٹیریٹری تھی. تو وہ خواجہ صاحب نے بتایا, کہنے لگے ہی واز پرنسپل دیر, کہنے لگے کہ منسٹری آف ایجوکیشن کی ایک تھی اپنا میٹنگ تھی, تو اس میں میں بیٹھا ہوا تھا. تو میں نے اپنی کوئی ڈیمانڈس پیش کی, تو اس وقت کے جو منسٹر آف ایجوکیشن تھے جی, انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, ہم بلوچستان کی طرف خاص توجہ کر رہے ہیں, آپ فکر نہ کریں, آپ کے شہر کا بھی ہم کچھ نہ کچھ کر دیں گے, وہ جو آپ فیسلٹی. اچھا. کہتے کہ میں آئی واز اسٹنڈ. منسٹر آف ایجوکیشن جو ہے وہ یہ نہیں جانتا کہ اسکردو کہاں ہے, وہ اس کو بلوچستان کا حصہ سمجھ رہا. دوبارہ پھر میں نے کہا کہ سر وہ بلوچستان میں نہیں ہے, وہ ہمارے شمال میں ہے. تو کہنے لگے نہیں ہاں جانتے ہیں, ٹھیک ہے وہ ہو جائے گا. تو اس طرح کی غفلت بھی اختیار کی لوگوں نے, اور مطلب کہ ان کو کوئی آئیڈیا ہی نہیں تھا کہ یہ. لیکن آن دا ادر ہینڈ گلگت جو تھا, گلگت ورلڈ میپ پہ تھا ایز اے اسٹرینج اور مسٹیریس سٹی. جب آپ ٹمبکٹو کا نام لیتے تھے یا اس قسم کے کسی اور شہر کا جس کے ساتھ داستانیں وابستہ ہیں,